जी नाज़रीन, एक बार फिर सबको खुशामदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज बड़ी समाअत हुई इलेक्शन इल्तिवा केस के हवाले से, जिसका फैसला आज महफूज किया गया और कल ये फैसला सुनाया जाएगा। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस फैसला सुनाएगा कल। लेकिन जो बड़े रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस के, वो बड़े अहम थे। उन्होंने कहा कि आइन वाज़ेह है कि इलेक्शन कब होने हैं। माजी में अदालत असम्बली की तहरीर को कलअदम करार दे चुकी है। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि वजारत दिफा और वजारत ख़जाना की वजूहात भी देखेंगे और इलेक्शन में अगर कोई बदमज़गी हुई तो मलबा अदालतों पर आएगा। और बड़े आम रिमार्क्स हैं और हमारी सारी समाअत पर हमने सूरत हाल से आपको आगाह भी किया। समी इब्राहिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि इस तमाम तर समाअत में कोर्ट रूम के अंदर ही मौजूद थे। उन्होंने खुद ये समाअत देखी, उनसे बात करते हैं। समी इब्राहिम साहब, जो रिमार्क्स हैं वो बड़े आम हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि लोग मनपसंद जजेस से फैसला करवाना चाहते हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि कोई ऐसा नहीं चाहता। ये तजाद है इनकी बातों में। कभी ये कहते हैं हम बाइकआउट कर रहे हैं, कभी ये कहते हैं तो हमने बाइकआउट नहीं किया। सर देखिए, ये आज खुद जो वफाकी हुकूमत के जो दलाइल थे उनमें एक बड़ा कॉन्फ्लिक्ट था। एक तरफ वो कह रहे हैं कि फुल कोर्ट फुल कोर्ट बना दें जो ये सुने मामला, और फिर साथ में कुछ जजेस पर एतराज भी कर रहे हैं, और फिर 3-4 वो जज हैं जिन्होंने अपना फैसले लिखे हैं, तो दे हैव स्पोकन, उन्होंने अपना माइंडसेट बता दिया है कि वो क्या है। तो उनको कैसे वो बना दिया जाए। फिर ये तजवीज दे दी कि जो बाकी 6 रह गए हैं ना, उनसे आप सुन लें। तो इस पर आज जज साहब ने कहा कि ये आप कानून और आइन की बात करें, आप मनपसंद जो जजेस हैं उनसे आप अपना फैसला कराना चाहते हैं जो आपको पसंद है, और फिर उसके बाद कोई आपने मवाद नहीं दिया कि जिस पर हकीकी मायनों में इलेक्शन जो है वो मुलतवी किया जा सके, और मुल्क में कोई डायलॉग नहीं हो रहा। इलेक्शन तो होने ही होने हैं। तो इसलिए जो ये आज भी अटॉर्नी जनरल ने कोशिश की वही बहस छेड़ने की कि ये जी 4-3 का फैसला है, 3-2 का फैसला नहीं है। अदालत ने बार बार ऑर्डर्स पढ़े और बड़ी ये इन्होंने स्पेकुलेशन की थी कि जनाब सेक्रेटरी डिफेंस भी नहीं आएंगे, सेक्रेटरी फाइनेंस भी नहीं आएंगे, और बिल्कुल हम तो इन्हें अदालत लगवा लेंगे। लेकिन आज वो दोनों सेक्रेटरीज मौजूद थे क्योंकि वो समझदार लोग हैं और उनको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म है, उनका जो फैसला है वो बाइंडिंग है, और तमाम जो जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज हैं दे हैव टू कम इन द एड टू द सुप्रीम कोर्ट। और फिर दूसरा जो आज बड़ी जो अहम जो आपने देखा जिसमें कोशिश की गई कि किसी तरीके से टाइम ले लिया जाए इस बहाने से कि जी आपको सिक्योरिटी मामलात पर ब्रीफिंग देनी है, बड़ा सेंसिटिव मामला है, तो ओरल ब्रीफिंग आपको देनी है। तो जिस पर अदालत ने कहा कि आपने जो हमें ओरल ब्रीफिंग देनी है, आप ऐसा करें कि आप उसी को कंसाइज करके हमें एक रिटन स्टेटमेंट दें। हमने कोई सवाल करना हुआ तो हम आपसे सवाल कर लेंगे और हम कोर्ट में ही रहकर बात करेंगे। और ये बड़ी अहम बात थी, जो बड़ी कोशिश थी आज हुकूमत की, लेकिन अदालत ने कहा कि कोर्ट में ही सारी बात होगी। और जब उन्होंने कहा कि अभी 1 घंटे में आप अपना दे दें हमें स्टेटमेंट, तो डिफेंस सेक्रेटरी ने कहा कि नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा। तो जिस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल वेरी काइंडली मुस्कुराते उन्होंने कहा कि ठीक है, आप ऐसा करें, आप आज शाम तक हमें दे दें, चंद घंटे हैं आपके पास, नहीं तो अगर आज शाम नहीं तो फिर आप कल सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग जमा करवा दें, क्योंकि ये उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि हमें कम से कम 1 दिन दे दें। हुकूमत तो खैर ज्यादा टाइम लेना चाह रही थी। तो बुनियादी तौर पर जो आज हुकूमत वहीं पे नजर आ रही है, और असल अब इशू ये है कि जो जजमेंट कल आएगी उसकी इम्प्लीमेंटेशन, आज वकला इतनी बड़ी तादाद में आए हैं, सैकड़ों की तादाद में। इस वक्त भी एक कन्वेंशन हो रहा है और पूरे मुल्क से आए हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पीटीआई भी साथ खड़ी है। बिल्कुल इस बात का कोई कहीं हमें एहतमाल ही नजर नहीं आ रहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, किसी में भी इतनी हिम्मत है कि उस फैसले को ना माने। हुकूमत अपना मुकदमा बुरी तरह हारी है, कोई किसी तरह की ग्राउंड नहीं थी उनके पास, कोई उनकी अपनी बॉडी लैंग्वेज जो थी वो उनके अपनी गुफ्तगू से मैच नहीं कर रही थी। और लोग जो अदालत में मौजूद थे, जो वकला मौजूद थे, जर्नलिस्ट मौजूद थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे, जब इस तरह की कोई बात होती थी तो उनके चेहरों पर मुस्कुराहट आ जाती थी। अदालत का कंडक्ट जो था वो बड़ा बहुत ही आज उन्होंने रिस्ट्रेन से काम किया, और जो फारूक एच नाइक ने आके उन्होंने बड़ी फुर्ती दिखाई और कहा कि जी हम तो रिजर्वेशंस है हमारी
اس لیے، لیکن پھر بھی ہم دلائل دینا چاہتے ہیں. تو عدالت نے کہا کہ آپ نے پاکستان کی سپریم کورٹ پر اس بینچ پر عدم اعتماد کا اظہار کیا، آپ نے جو اعلامیہ جاری کیا آپ اس کی لینگویج دیکھیں، آپ نے بائیکاٹ کی بات کہی، تو کس طرح ہم آپ کے دلائل سن سکتے ہیں؟ کس طرح آپ آ کے جن لوگوں پر آپ کو اعتماد ہی نہیں ہے آپ آ کے دلائل دے رہے ہیں؟ تو جائیں جا کے اپنا وہ دیں، اسٹیٹمنٹ دیں پہلے کہ آپ نے وہ جو اعلامیہ وہ واپس لے لیا. اگر آپ وہ اعلامیہ واپس نہیں لیتے تو کوئی آپ کی بات نہیں سنی جا سکتی. تو آپ جائیے اور بیٹھ جائیں آرام سے. تو اس پر شیخ اکرم صاحب نے کچھ تھوڑا سا بولنے کی کوشش کی کہ دیکھیں جی میں تو ایک کلائنٹ ہوں، وکالت نامہ ہے تو بطور وکیل ہوں اپنے کلائنٹ کا، تو بطور وکیل میں نے بات کرنی ہے. تو اس پر عدالت نے کہا کہ شیخ اکرم صاحب بات بہت آگے چلی گئی ہے، آپ کا جو کلائنٹ ہے اسی نے ہر چیز کو ہم پر بائیکاٹ کا اور عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. تو آپ کی کیا حیثیت رہ گئی ہے؟ آپ کس حیثیت میں اٹرنی بن کے بات کر رہے ہیں؟ تو بیٹھ جائیں آرام سے جا کے. ابھی یا تو وہ جو اعلامیہ ہے اس کو آپ واپس لیں اور یہ کہیں کہ آپ کو ہم پر اعتماد ہے، تو آپ کو یہاں پر آرگومنٹ کرنے کی اجازت دی جائے گی، وگرنہ نہیں. اور میں یقین کرتا ہوں اس بات پہ کہ عدالت اس معاملے کو بڑا سیریسلی لے رہی ہے، کیونکہ وفاقی حکومت کی طرف سے یہ جو بائیکاٹ کی بات آئی ہے اس کو بہت سیریسلی لیا ہے. آج جیسے میں نے پہلے آپ سے کہا کہ سیکریٹری ڈیفنس اور سیکریٹری جو فائنانس ہیں انہوں نے تو کوئی حکومت کی بات نہیں مانی، اور یہ ان کے جو چھوٹے چھوٹے بچے منینز وہاں پہ پھر رہے ہوتے ہیں وہ یہ بات کہہ رہے تھے کہ جی وہ کوئی بھی نہیں آئے گا، یہ بھی نہیں آئے گا. لیکن آج جو وکلا کی موجودگی تھی شارح دستور پر، اور اس کے بعد عدالت نے جس انداز میں چیزوں کو ہینڈل کیا. عرفان قادر صاحب کی ایک عادت ہے، وہ شور مچاتے ہیں اپنے انداز میں. انہوں نے آ کے وہ بس ہر 10 منٹ کے بعد آ جاتے تھے کہ جی میں نے بات کرنی ہے، میں نے بات کرنی ہے. تو یقین کریں عدالت میں کہکا پھوٹ پڑتا تھا جس وقت وہ آتے تھے، کیونکہ آج جو دلائل تھے حکومت کے، اٹارنی جنرل کے، اس میں کوئی زور نہیں تھا، کوئی جان نہیں تھی. جو بھی سوال عدالت کرتی تھی اس کا کوئی جواب نہیں تھا. تو اب فیصلہ محفوظ ہے، کل کسی وقت وہ فیصلہ سنایا جائے گا اور اس کا اعلان چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ہم بعد میں کریں گے. ابھی سیکرٹری ڈیفنس کے لیٹر کا بھی انتظار ہوگا اور جو فائنانس منسٹری کا بھی انتظار ہوگا، ان کے جواب کا بھی. لیکن بہرحال عدالت جو ہے وہ آئین کے حوالے سے بڑی ڈیٹرمن لگتی ہے. اور ایک بات انہوں نے کہی کہ کوئی ڈائلاگ نہیں ہو رہا، اور 8 اکتوبر کو بھی عدالت نے کہا کہ ہمیں یقین نہیں ہے کہ یہ الیکشنز کروائیں جو ایک پوری طرح ایکسپوز ہو گیا. ابھی میں سن رہا تھا شہباز شریف کو آگے کہہ رہے تھے کہ اگر آئین اور قانون میں نہیں رہے تو برباد ہو جائیں گے. تو سوال کو ان سے کرے کہ یہ جو 90 دنوں میں الیکشن کروانے ہیں یہ آئین اور قانون میں لکھا ہوا ہے، تو یہ کیسا دوغلا پن ہے ان کا، کیسی منافقت ہے. کہتے کچھ ہیں کرتے اور یہ بات بھی سمیع صاحب عدالت نے چیف جسٹس نے یہ بھی تو کہا ہے نا بعد میں موجود ہیں اور ان کے دلائل اب ختم ہو چکے ہیں، فیصلہ محفوظ ہے. مجھے لگتا ہے کہ میں نے جو پہلے بات کہی تھی کہ مٹھائی لے لیں کھا لیں فیصلہ آنے والا ہے، تو آج پھر میں پیشگی کہہ رہا ہوں کہ آپ پرواہ نہ کریں، سمیہ مٹھائی کھائیں آپ. یہ فیصلہ آ رہا ہے سر. ابھی تو میرا روزہ ہے، روزے کے بعد پھر کھا لیں گے مٹھائی. کل جو آئے گا فیصلہ پھر سر کل دیکھیں گے. لیکن آپ مجھے بتائیں جو ابھی آپ نے بات کی کہ واقعی حکومت سنجیدہ نہیں ہے، صرف باتیں ہی ہیں. اس پر میں بات بھی کرتی ہوں آپ سے. اظہر صدیق صاحب بھی ہمارے ساتھ شامل گفتگو کرتے ہیں، ماہر قانون. اظہر صاحب بہت شکریہ. آج جو کچھ ظاہر سپریم کورٹ